अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये सीरतुन्नबी का सेकंड पार्ट है। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो वो पहले ज़रूर से देख लें। मैं इस सीरीज़ में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कुछ मशहूर किताबों से डिस्कस करूँगा जो कि सीरत पढ़ने के लिए सबसे बेस्ट किताबें मानी जाती है, जैसे अर्रहीकुल मक्तूम या द सील्ड नेक्टर बाय सफ़ीउर रहमान या मोहसिन इंसानियत द बेनिफेक्टर ऑफ ह्यूमैनिटी बाय नईम सिद्दीकी। शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से। उससे पहले एक मरतबा दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ लें। इस्लामी हुकूमत जो अपने गोल्डन दौर में स्पेन और नॉर्थ अफ्रीका से लेकर एशिया और हिंदुस्तान तक फैली हुई थी, उस वक्त की सबसे ताकतवर एम्पायर थी, जबकि इस्लाम दुनिया की अहम तरीन सियासी, समाजी, अस्करी, साइंटिफिक और कल्चरल सेंटर्स में से एक था। लेकिन इस्लाम से पहले क्या था? अरब लोग किस पर ईमान रखते थे? उनका ज़िंदगी गुजारने का क्या तरीका था और वो कैसे हुकूमत करते थे? आइए जानते हैं। इस्लाम से पहले पूरे अरब में हुकूमत दो कबाइल के दरमियान तकसीम थी, जहाँ मुख्तलिफ इलाकों को या तो हीरा के अरब या गस्सानिद अरबों के कब्ज़े में रखा गया था। खुला सहरा कबाइलों को पूरी आज़ादी देता और कबाइल अपने पसंदीदा शख्सियत को कबीले के इंतखाब देखने के लिए चुनते। कबाइलों के सरबराहों के पास बादशाहों जैसे इख्तियार हुआ करते। हुकूमत की लालच में और एक दूसरे पर बड़ा दिखने के लिए लड़ाइयाँ भी होती रहती, जिनमें शऊर, लताफत, दानाई और शुजाअत के मुकाबले होते थे ताकि आवाम में मशहूरी हासिल की जाए। ख़ास तौर पर शायरी करने वाले ज़्यादा मशहूर होते थे। कबाइल के सरबराह को जंग गनीमत का ख़ास हिस्सा दस्तयाब होता, जैसे कि माल गनीमत का 1/4 हिस्सा या इससे भी कुछ ज़्यादा। अरब की सियासी ज़िंदगी में एक फैक्टर ये था कि अरब पेनिनसुला में कोई निज़ाम साजी का सिलसिला मौजूद ही नहीं था। यमन के अलावा किसी भी हिस्से में कोई सरकारी इदारा नहीं था। अरब लोगों ने सिर्फ अपने कबीले के सरदारों की हुकूमत को मान रखा था, बाकी किसी और ताकत या कब्ज़े के लिए कभी राज़ी नहीं हुए। इन कबीले के सरदारों को उनके माल और ताकत की बुनियादों पर चुना जाता था। उनकी हुकूमत भी सियासी हुकूमत की बजाय अखलाकी असास पर कायम थी। हैरत की बात है कि अरब के लोग कई सदियों तक किसी सरकारी इदारे के बगैर ज़िंदगी गुजारते रहे और इनमें कोई कानून और तरतीब नहीं थी। लोग अक्सर अपने आप ही कानून बनाया करते। बदला लेना आम अमल था। अगर कोई किसी शख्स पर जुल्म करता तो झगड़ा शुरू हो जाता और कई पीढ़ियों तक चलता रहता, क्योंकि कोई कोर्ट, पुलिस और कानून का निज़ाम मौजूद ही नहीं था। कबीले को अपने अफराद को हिफाजत देना ज़रूरी था, चाहे वो मुजरिम हो। अगर कोई कबीला अपने लोगों की हिफाजत नहीं कर सकता था तो ये शराफत की बात नहीं समझी जाती और उस कबीले का मजाक उड़ता था। अरबों की एनार्की की वजह से उनके पास कोई सरकार या सिस्टमेटिक कंट्रोल नहीं था। जंग आम सी बात थी। कबीले हमेशा झगड़े और जंग में रहते थे। हर कोई हर किसी का दुश्मन था। अरब के लोग जंग को अलग नज़रिए से देखते थे। जंग उनके लिए एक एंटरटेनमेंट का सोर्स था। जंग में वो अपने घुड़सवारी, तलवारबाजी और तीरंदाजी का हुनर दिखा सकते थे। जंग में वो बहादुरी दिखा के अपना नाम रोशन कर सकते थे और अपने कबीले के लिए शान और इज़्ज़त हासिल करते थे। माली तौर पर अरब में यहूदी सबसे आगे थे। हिजाज में उनके पास सबसे ज़्यादा फलदार बाग और ज़मीनें थीं। वो उस समय अरेबिया में मौजूद अक्सर बिजनेसेस के मालिक थे। गुलामी भी अरबों की इनकम का एक अहम सोर्स था। मर्दों और औरतों को जानवरों की तरह खरीद और बेचा जाता था। वो अरब सोसाइटी के सबसे पिछड़े तबके के लोग माने जाते थे। सोसाइटी के सबसे इलीट तबके में वो लोग शामिल थे जो मनी लेंडर्स या ब्याज पर पैसा उधार देने वाले थे। उधार देने वालों ने इतनी ज़्यादा इंटरेस्ट रेट रखी थी कि कर्ज लेने वालों को गरीब से गरीब बनाया जा सके और उधार देने वाले खुद अमीर से अमीर बनते जाए। मक्का के लोग मुख्तलिफ ट्रेडर्स और बिजनेस ओनर्स थे। वो ट्रेडिंग के लिए गिरोह में सफ़र करते थे। सर्दी में यमन और गर्मी में सीरिया जाते थे। ये कारवां बहरैन और इराक भी जाते थे। ये ट्रेड अरब की इकोनॉमिक कंडीशंस में एक अहम किरदार रखते और सबसे ज़्यादा हुनर, योग्यता और तजुर्बे वाले लोग इसमें शामिल होते। कारवां का सलामती के साथ सफ़र करना मक्का के लोगों के लिए बहुत अहम था।
کیونکہ ان میں سے بہت سے لوگ کچھ بزنسز میں انویسٹ کر کے اپنا منافع حاصل کرنے کا انتظار کرتے تھے۔ مدینہ میں کھیتی عربوں کا خاص کام تھا۔ یہاں بھی یہودی تاجروں کا ہاتھ مالی طور پر اوپر تھا۔ یہودی لوگ صرف ٹریڈنگ اور بزنس نہیں بلکہ فارمنگ بھی کرتے تھے اور اپنے کاموں میں ماہر تھے۔ عرب میں عورتیں ظلم کا شکار تھیں اور انہیں کوئی برابری کا درجہ نہیں تھا۔ عربیہ میں ایک خوفناک رواج تھا جس میں نابالغ بیٹیوں کو زندہ دفنایا جاتا تھا۔ جب کسی گھر میں بیٹی پیدا ہوتی تو اس کے باپ کو اسے اپنے ہاتھوں سے دفنانا پڑتا تھا، چاہے وہ اسے چاہے یا نہ چاہے، کیونکہ سماج اور روایت کو نبھانے اور شرمندگی سے بچنے کے لیے اسے یہ کرنا ہی پڑتا۔ پری اسلامک عربوں کی اچھی خاصیتوں میں مہمان نوازی، وعدہ نبھانا، غیرت، مستقل ارادہ، تسلیم و صبر، بہادری، سچائی اور ایمانداری شامل ہے۔ یہ آداب اور عربیہ کی مثبت جغرافیکل لوکیشن نے ایک ایسا امکان پیدا کیا جو عرب کو اسلام کے بعد ایک نئی زندگی کی طرف لے کر گیا۔ اسلام سے پہلے عرب کی تاریخ کو جاہلیہ یعنی اندھیرے کا دور کے روپ میں جانا جاتا ہے۔ عرب لوگ ابراہیم علیہ السلام کے مذہب پر عمل کرتے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ان کا رخ مورتی پوجا یعنی بت پرستی اور شرک کی طرف ہوا۔ ایک شخص جس کا نام عمر ابن لوہی تھا، اس نے سیریا میں دیکھا کہ لوگ مورتیوں کی پوجا کرتے ہیں اور انہی سے دعائیں کرتے ہیں۔ اسے یہ طریقہ اچھا لگا اور وہ اپنے ساتھ ایک مورتی مکہ لے آیا جس کا نام حبل تھا اور اسے کعبہ میں رکھ دیا، اور یہیں سے عربوں میں ایک خدا کو چھوڑ کر بتوں کی عبادت کا سلسلہ شروع ہو گیا، جس سے شرک پورے علاقے میں پھیل گیا۔ کئی اور مورتیاں بھی الگ الگ جگہوں پر پوجی جانے لگی۔ عرب لوگ مورتی کی زیارت کرتے، قربانیوں سے ان کی رضامندی تلاش کرتے اور سجدہ کر کے ان کی عبادت کرتے تھے۔ عربوں کی قبل اسلام مذہب بت پرستی اور شرک کے قوی اثرات سے بھرا تھا۔ عرب کے لوگ بہت سے بت پوجتے تھے اور ہر عرب قبیلے کے پاس اپنی ایک الگ مورتی یا کئی مورتیاں ہوتی تھیں۔ ان لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کے بنائے گئے کعبہ کو ایک بت پیشاچوں کا گڑھ بنا لیا جس میں 360 لکڑی اور پتھر کے بت رکھے تھے۔ عرب میں کچھ اور مذہب بھی تھے جیسے زندیق۔ یہ لوگ قدرت پر ایمان رکھتے تھے۔ ان کا ماننا یہ تھا کہ اچھے کے لیے ایک خدا ہے اور برے کے لیے ایک اور خدا ہے، اور دونوں خدا آپس میں حکومت اور خدائیت کے لیے لڑتے رہتے ہیں۔ یہودی۔ بہت سے یہودی لوگ سیریا اور فلسطین سے نکالے جانے کے بعد حجاز میں مائیگریٹ ہوئے، اور ان کے انفلوئنس سے بہت سے عربوں نے یہودی مذہب اپنا لیا۔ یثرب، خیبر، فدق ان کے خاص مرکز تھے۔ عیسائی۔ عرب کا غسان قبیلہ پہلے سے ہی رومنز دوارا کرسچن بنایا گیا تھا۔ غسان کے قبیلے حجاز میں مائیگریٹ ہوئے اور وہاں ایسٹیبلش ہو گئے۔ توحید پرست۔ یہ لوگ تعداد میں کم تھے۔ انہوں نے مورتیوں کی پوجا نہیں کی اور صرف ایک ہی خدا پر ایمان رکھا۔ یہ نبیوں کے راستے پر تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے دین پر۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے قبیلے بنو ہاشم کے اکثر پریوار کے سدسیہ توحید پرست ہی تھے۔ اسلام سے پہلے عربوں میں پڑھنے لکھنے کا علم ہونا بہت کم ہوتا تھا۔ اکثر عرب سیکھنے کے اچھک ہی نہیں تھے۔ عربوں کی سب سے بڑی اچیومنٹس ان کی پوئمز یعنی شاعریاں تھیں۔ عرب کی شاعری وہاں کا کلچر اور اتہاس جاننے کے لیے امپورٹنٹ سورس میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ قرآن المجید اسلام کی ہولی اسکرپچر یعنی خدا کی دی ہوئی کتاب ہے، اور یہ عربی زبان میں نازل ہوئی تھی، جس کا آج تقریباً ہر زبان میں ترجمہ ہو چکا ہے۔ قرآن پہلے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی کے ذریعے اترا، پھر ان کے ذریعے پوری امت تک پہنچا۔ قرآن کی عربی اور انداز بیان نے ہر طرح کی شاعری کو ملیہ میٹ کر کے رکھ دیا، اور وہیں سے عربوں میں شاعری کا رواج کم ہوتا چلا گیا۔ آج ہم نے اسلام سے پہلے عربوں کے حالات پر نظر ڈالی۔ اگلی ویڈیو میں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل اور ان کے انقلاب کی شروعات کے بارے میں جانیں گے۔ تب تک ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔